पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं पंजाब के हसन मुर्तज़ा साहब। हसन साहब बहुत शुक्रिया। पार्लिमानी पार्टी का इजलास होता है परसों, उसमें मेंबरान की तादाद आप लोग कह रहे हैं कि 179 है, 160 का फिगर हमारे पास आता है। सबसे पहले तो ये बताइए कि नंबर गेम क्या है आप लोगों के पास? देखिए जी, नंबर गेम हमने तो पूरी नहीं करनी है। इत्तेमाद का वोट लेना है हुकूमत ने। नंबर हमारे गिनते फिर रहे हैं सारे। हमारे नंबरों से क्या लेना देना है आपको? नंबर तो पूरे करने हैं हुकूमत ने। वो तो कह रहे हैं नंबर पूरे हमारे पास 186 है तो वो तो ले आए और शो कर दें कि 186 है हमारे। हाँ, और आज की जो समाअत हो रही है हसन साहब, कितनी उम्मीदें हैं कि ये अब अदालत भी कह देगी कि वज़ीर आला एतमाद का वोट लें? देखें जी, अदालत का जो फैसला है वो तो अदालत का है, उस पर तो कोई तबसरा किया नहीं जा सकता। लेकिन मावराए आइन तो अदालत ने कोई नहीं करना कि आप आइन से हटके कोई फैसले करो। अदालतें भी आइन के ताबे है। और आइन जब कहता है कि गवर्नर एतमाद का वोट कह सकते हैं लेने को, जब उनको ये महसूस हो कि हुकूमत के पास अददी अक्सरियत नहीं है, तो वो कह सकते हैं। अगर उन्होंने कहा है तो उस पर एतमाद का वोट लेना बनता है। ये तो नहीं कि कभी अदालत के पीछे छुप जाओ, कभी किसी चीज के पीछे छुप जाओ, कभी कहो जी के ऑपोजिशन के पास मेंबर्स नहीं पूरे। हमने कब कहा है कि हमारे पास 186 है? हम तो कह रहे हैं कि हमारे पास 179, 180 है वोट। हमारे पास नहीं है उतने वोट। तो ये इसमें कोई अभाम वाली बात नहीं है। ये वैसे अभाम पैदा किया जा रहा है। खरीदने का इल्जाम क्यों लग रहा है आप लोगों पे? ये बार बार क्यों कहा जा रहा है कि राब्ते भी हो रहे हैं? क्या कहा जा रहा है जी? ये खरीदने का इल्जाम क्यों लग रहा है कि लोगों को खरीदा जा रहा है, ऑफर्स की जा रही हैं आप लोगों की जानिब से? ये जो है ना रोने वाली आदत, ये इनकी बहुत पुरानी आदत है। ये हर बात पे रोना धोना शुरू कर देते हैं जी, खरीदे गए। इन्हें खौफ ये है कि 2018 में इसी तरह लोगों को तोड़ मोड़ कर इनकी जमात बनाई थी। सारे दुनिया जहान के लोटे इकट्ठे करके इनकी वॉशिंग मशीन में धो के नीट एंड क्लीन करके इनको दे दिए थे। अब ये समझते हैं कि शायद दूसरे भी खरीद कर करेंगे। तो भाई, हम नजरियाती लोग हैं, हमारी नजरियाती जमात है। हम इस तरह की हरकतें नहीं करते कि हम खरीदो फरोख्त करते रहे हो। अच्छा। खरीदो फरोख्त तो आपने की, जहाज भर भर के आप लाए, आपने सरकारी वसाइल पे इस्तेमाल किए, आपने जहांगीर तरीन साहब का त्यारा भी इस्तेमाल किया, उनके वसाइल भी इस्तेमाल किए। आपने सारा कुछ किया हुआ है, इसलिए रोते हैं और चीखते हैं कि शायद दूसरे भी इसी तरह ही कर रहे हो। हसन साहब, कुछ खबरें इस तरह की आई पिछले दिनों, आप खासे नाराज रहे मुस्लिम लीग नून से। आपने ये भी बात की कि हमजा शहबाज की वजह से यहाँ मामला खासा खराब हुआ, वो एक्टिव नहीं रहे, उस तरह की सियासत नहीं कर पाए जिस तरह की इमरान खान कर रहे हैं। क्या आप खुद तस्दीक करेंगे इस बात की? देखिए, मैंने इस किस्म की कोई बात नहीं की। ये सारी बातें सियाको सबाक से हटकर और गलत फहमियां पैदा करने के लिए की जाती हैं। अच्छा। हम अपनी पार्टी में बैठकर हर चीज डिस्कस करते हैं। वहाँ पे अगर कोई चीज डिस्कस हो रही हो तो उसको सियाको सबाक के साथ करना चाहिए ना। और ये कौन सी सहाफती इक़दार है कि आप किसी की जाती निजी महफिल में बैठे हुए रिकॉर्डिंग करके और उसमें से आप अपने मकसद के जुमले और फिक्रे इकट्ठे करके आप उसको मीडिया पे टेलीकास्ट कर रहे हो। इसीलिए हमने चाहा कि हम आपसे ही पूछ लें, क्योंकि पिछले दिनों ये आप ही के नाम से खबरें सामने आई थी। कोई बात नहीं है, हम इत्तेहादी हैं, हम उनके साथ हैं। और इस इंतशार और अनारकी के खिलाफ हमें जिसका भी साथ देना पड़ा, हम उनके साथ खड़े। क़यादत फैसला करती है। जब एक दफा हमारी क़यादत ने कह दिया है तो मेरी क्या हैसियत है? एक आम कारकुन हूँ और मैं वहाँ बैठ के अपनी क़यादत के फैसले तब्दील करता रहूँ। वैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खासतौर पंजाब में अपने आप को मजबूत करने के लिए क्या कुछ कर रही है हसन साहब? क्योंकि आप बहुत काम कर रहे हैं और आगे अगले इलेक्शन, जनरल इलेक्शंस की ज़ाहिर तैयारी करनी है, उसके लिए क्या काम हो रहा है? देखिए, हम लोगों में भी हैं। हम अपनी पार्टी का जो मंशूर है, मैनिफेस्टो है, वो लेकर अपने लोगों के पास जा रहे हैं। जो हमारे नाराज अरकान हैं या जो हमारे इलेक्टेबल्स हमसे हमें छोड़ गए, नाराज हो गए या किसी तरीके से वो हमसे दूर हुए, हम वो दूरियां खत्म कर रहे हैं। हम अपने कारकुन के पास जा रहे हैं, हम उसको मोबिलाइज कर रहे हैं। और इंशाअल्लाह ताला आने वाला इलेक्शन आप देखेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो इम्प्रूव करेगी। और जरदारी साहब इसीलिए पंजाब में ही मौजूद हैं खासे अरसे से। जरदारी साहब जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरबराह हैं। वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को उन्होंने मुश्किल हालात में
وہ حالات نہ بھٹو صاحب کو تھے نہ بی بی شہید کو تھے جن حالات سے آصف علی زرداری صاحب گزرے ہیں. اور آج پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب کی وجہ سے ہی وجود میں ہے، وگرنہ جتنے حملے آمریت کے اس جماعت پر ہوئے ہیں شاید ہی کوئی سیاسی جماعت ان کا مقابلہ کر سکتی. اچھا، یہ حسن صاحب خاور عباس بھی کچھ پوچھنا چاہ رہے تھے آپ سے. جی خاور، آپ کو کچھ پوچھنا ہے؟ شاہ صاحب یہ فرمائیے گا، ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑے متحرک ہوئی ہوئی ہیں تمام پی ڈی ایم کی جو جماعتیں ہیں، اور جب بھی کوئی پولیٹیکل موو چلتی ہے تو آصف علی زرداری آپ کے لیڈر ہیں، وہ خود ہمیشہ میدان میں موجود ہوتے ہیں اور کارکنوں کا حوصلہ بڑھاتے ہیں. جبکہ اگر چودھری پرویز الہی صاحب کو ہٹانے کی کوشش کامیاب ہوتی ہے تو اس کے بعد پھر سے امیدوار جو ہیں حمزہ شہباز ہوں گے، مگر وہ ہمیں کہیں بھی دکھائی نہیں دے رہے. پوری اس موو کے اندر کہیں پہ بھی ان کی کوئی میٹنگ، کہیں ان کی تقریر، کوئی ان کی جانب سے بیان دکھائی نہیں دے رہا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کس طرح سے پیپلز پارٹی تو ہمیشہ ورکرز کو سپورٹ کرتی ہے، تو کس طرح سے پھر آپ اس چیز کو لیتے ہیں؟ دیکھیں، حمزہ شہباز صاحب کوئی پاکستان پیپلز پارٹی کے نہیں ہیں، وہ پی ایم ایل این کے ہیں. یہ سوچنا ان کا کام ہے کہ وہ حمزہ صاحب کو دیتے ہیں، کسی اور کو بناتے ہیں. وہ کام پاکستان پیپلز پارٹی کا نہیں ہے. ہمارا کام جو ہے وہ اپنی جماعت کے لیے جدوجہد کرنا ہے، اپنے اتحادیوں کے ساتھ مخلص ہونا ہے اور اس کے لیے کام کرنا ہے. ہم وہ کر رہے ہیں، اپنی ڈیوٹی کے ذمہ دار ہے. باقی چیزیں جو ہیں اب ان کا تو ہمارے پاس کوئی حل نہیں ہے. اچھا حسن صاحب، ایک چیز مجھے بتا دیجئے سر، کل رانا ثناء اللہ صاحب میرے ساتھ شو میں تھے، انہوں نے کہا کہ گورنر راج پر ہم غور کر رہے ہیں. کیا واقعی کوئی اس طرح کی میٹنگز میں پارلیمانی کمیٹی پارٹی میں کوئی اس طرح کی بات ہوئی ہے حسن صاحب؟ نہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر اس قسم کی کوئی ڈسکشن نہیں ہے کہ گورنر راج لگایا جائے. اور میں بحیثیت ایک کارکن میری ذاتی رائے ہے کہ گورنر راج ہونا بھی نہیں چاہیے. وہ کوئی حل نہیں ہے. ہمیں سیاسی معاملات کو سیاسی حل سے ہی حل کرنا چاہیے. اور اگر اس طرح کا مشورہ مانگا جائے گا تب بھی یہی موقف ہوگا پاکستان پیپلز پارٹی کا؟ میرا ذاتی طور پہ تو یہی موقف ہوگا جی. باقی فیصلہ تو قائدین نے کرنا ہے. جو قیادت فیصلہ کرے گی اس کے مطابق ہم کریں گے. اور میرا خیال ہے رانا ثناء اللہ نے بھی ایک آپشن بتائی ہوگی. کوئی یہ نہیں کہا ہوگا کہ ہم لگانے جا رہے ہیں. ہاں نہیں، ایسا نہیں کہا. انہوں نے کہا اس آپشن پہ غور کیا جا رہا ہے ہماری طرف سے. دیکھیں، آپشنز تو ساری موجود ہیں نا. آپ جب حالت جنگ میں ہو تو پھر اس میں تو سب جائز ہے نا. یہ حالت جنگ ہے حسن صاحب؟ آپ دیکھیں، اس وقت ہمارا مقابلہ جو ہے وہ کسی سیاستدان سے نہیں ہے، کسی سیاسی جماعت سے نہیں ہے. وہ ایک مائنڈ سیٹ اور ایک انتشار اور انارکی کی سیاست کے ساتھ ہے. ہم اس ملک میں امن چاہتے ہیں، ہم اس ملک میں خوشحالی چاہتے ہیں، ہم اس ملک میں اکانومی کی ریوائیول چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ عام آدمی کی زندگی جو ہے وہ بہتر ہو. دوسری طرف یہ سوچ نہیں ہے. دوسری طرف یہ سوچ ہے کہ میں نہیں تو پھر کچھ بھی نہیں. اس لیے ہم سارے اکٹھے بھی ہیں اور اس پہ ہم کام بھی. حسن صاحب، آخر میں آپ مجھے صرف ایک بات بتا دیجئے سر، کیا کاف لیگ سے رابطے ہیں زرداری صاحب کے؟ کوئی میٹنگز ہوئی ہیں، بیک ڈور رابطے ہوئے ہیں؟ دیکھیں، یہ تو کوئی ڈکی چھپی نہیں ہے. چودھری شجاعت صاحب سے ہمارے رابطے ہیں اور وہی کاف لیگ کے سربراہ ہیں. اب سربراہ سے ہمارا رابطہ ہو، اس کے نیچے اگر کوئی بغاوت ہو یا کوئی چیز ہو تو وہ ان کے گھر کا قانونی معاملہ ہے، وہ ہمارا نہیں ہے. صحیح. کاف لیگ تو چودھری شجاعت ہے اور چودھری شجاعت صاحب سے ہمارا رابطہ ہے. ٹھیک ہو گیا، بہت شکریہ آپ کا. حسن مرتضیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک پر کلک کریں. 2022 بہت سارے تحفے بھی دیکھے گیا پاکستان کی عوام کو. پاکستان کی عوام کو ایک تحفہ یہ دیا کہ عوام کو پتہ چل گیا کہ پاکستان کا میڈیا کیا ہے. سال 2022 میں سب سے زیادہ دیکھے جانے والا چینل بول نیوز رہا نمبر 1. ہم نے بہت سارے شوز اور ٹرانسمیشنز کی. پورا سال مسلسل جدوجہد میں نکل گیا کہ یہ ووٹ آف کانفیڈنس کے پیچھے کون لوگ تھے. توڑے ریٹنگ کے سبھی ریکارڈ. سوشل میڈیا پر بھی سب سے زیادہ تیزی سے 2.4 بلین ویوز کا سنگ میل عبور کیا. اینکرز کو بھی عوام میں سب سے زیادہ مقبولیت ملی اور سوشل میڈیا پر بھی بول رہا سب پر بھاری. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.